देख रहे हैं कोयटा न्यूज अलर्ट। तमाम सुनने वालों को सलाम। आज मैं बात करना चाहूँगा एक ख़बर की जो पाकिस्तानी मीडिया कल से चला रही थी, जिसमें एक ऑडियो लीक का जिक्र किया गया और कहा गया कि ये ऑडियो लीक में दो लोग गुफ्तगू कर रहे हैं, और जो लोग दो गुफ्तगू कर रहे हैं उनका नाम भी लिया गया कि एक फ़लाना साहब हैं और एक फ़लाना साहब हैं, और इनका जो ताल्लुक़ है वो किसी मुसल्लह तंजीम से है। और जिसमें एक जनाब कह रहे हैं कि बलोच यकजहती कमेटी के जो लोग हैं वो जब इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च कर रहे थे तो उस वक्त उनको बरामदग बुगटी ने कोई 50, 60, 70 लाख रुपए की जितनी रकम दी। तो सबसे पहले मैं इसकी मज़म्मत करता हूँ कि ये एक मनगढ़ंत और बचगाना ख़बर है, और ये ख़बर बेसिकली पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तानी ISI का एक प्रोपेगेंडा है जो बलोच कौमी तहरीक को बदनाम करने की एक कोशिश है। इसके पीछे क्या हकीकत है? दरअसल ये एक सोची समझी साजिश है। बलोच जो हमारी माई बहनें अपने बलोच मसाइल जो हैं सियासी तरीके से उनको हाईलाइट कर रहे हैं, पुरअमन तरीके से हाईलाइट कर रहे हैं, जो मिसिंग पर्सन हैं उनको बाजियाबी के लिए, उनकी बाजियाबी के लिए जो कोशिश कर रहे हैं उसको डैमेज करने के लिए, और उसको ये एक नैरेटिव बनाने के लिए कि ये जो लोग हैं इनको हिदायत जो हैं वो बलोच मज़ाहमती तहरीक वाले देते हैं या ये उनसे लिंक्ड हैं, ताकि इनके ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई या ताकत का इस्तेमाल या जो भी इनके ख़िलाफ़ पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियाँ या फ़ौज करे ताकि वो जायज़ हो जाए। तो ये एक आवाम को अपने ही आवाम को, लोगों को बेवकूफ़ बनाने का एक तरीका है एजेंसियों का, जो पहले भी माजी में बहुत बार कर चुके हैं, अभी भी वही कर रहे हैं, और पाकिस्तानी मीडिया जो नॉर्मली करती है उन्हीं के नैरेटिव को सपोर्ट और उसी को हाईलाइट करती है। इस बार भी उन्होंने वही ही किया, क्योंकि सबसे पहले तो एक बात सोचने की है कि अगर कोई लोग एक रैली निकालने के लिए जा रहे हैं इस्लामाबाद, तो उनको क्यों 50, 60, 70 लाख की ज़रूरत पड़े, और मैं क्यों उनको 70 लाख रुपए दूं एक रैली के लिए? ये एक मतलब जग हंसाई वाली बात है। और दूसरी ये है कि पाकिस्तानी मीडिया वालों से मैं पूछता हूँ जो ये ख़बर को चला रहे हैं, कैसे वो तस्दीक कर सकते हैं कि ये फ़लाना जनाब हैं और दूसरे जो हैं वो फ़लाना साहब हैं? कैसे आप बता सकते हैं? क्या इन जो नाम ले रहे हैं क्या ऐसे लोग हैं भी, या आपने खुद ही नाम सोच के अपने जहन में बना दिए कि फ़लाना है, एक फ़लाना है? और आप कैसे ये तस्दीक कर सकते हैं कि ये दोनों लोगों का ताल्लुक़ जो है वो मज़ाहमती तहरीक से है? और कैसे कह सकते हैं कि भाई जो हमारा जो पॉलिटिकल पार्टी है वो इनसे लिंक है या हमसे कनेक्टेड है? ये एक सिर्फ जो आकाओं ने कहा है, ये खबर चलाना है, चला दिया। एक ऑडियो लीक है भाई, ये लीक कहाँ से हुई? ये तो एक लीक है, लेकिन अगर बगैर लीक के बहुत सी चीज़ें हैं जो फैक्ट हैं, हकीकत हैं, ग्राउंड पर मौजूद हैं, आप उनको जाएँ हाईलाइट करें। जो असल मसाइल हैं जिनसे पाकिस्तान का, पूरे पाकिस्तान का बशमूल जो हमारा बलूचिस्तान है, सबका मुस्तकबिल बंधा हुआ है, जो मुस्तकबिल तबाह हो रहा है, आपके बच्चों का मुस्तकबिल, जो आप पाकिस्तानी बहुत पाकिस्तान के लिए दुख दर्द रखते हैं और कहते हैं कि हमारा मुस्तकबिल, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल। खरबों रुपए का ड्रग क्रॉस होता है बॉर्डरों से, किसकी इजाज़त से होता है? कौन ये पैसे लेता है? कहाँ ये पैसे जाते हैं? दूसरे बॉर्डर से फिर क्रॉस करते हैं, फिर पैसे लेते हैं, फिर उनका कुछ हिस्सा पूरे पाकिस्तान में सप्लाई होता है। कौन करवाता है ये सप्लाई? कौन पैसे लेता है? अल्कोहल भी इसी रास्ते से पूरे पाकिस्तान में सप्लाई होता है। कौन करवाता है? किसकी सरबराही में होता है? कौन पैसे लेता है? कौन मुलविस हैं? कभी भी मीडिया में इसके बारे में न ही बात की गई, न ही कभी मीडिया एंकर्स ने ये समझा कि ये एक मसला है और जाएं इसको भी एड्रेस करें, और ग्राउंड पर जाएं, बलूचिस्तान में जाएं और इसको हाईलाइट करें ताकि ये रुके। इससे हमारा आने वाला जो जनरेशन है वो तबाह हो रहा है। कभी भी हमने नहीं सुना। देरा बुगटी में पिछले 4 महीनों से इंटरनेट बंद किया गया है। इस इलेक्शन के शुरू होने से कुछ उसी अदवार में ये इंटरनेट को मुकम्मल ही देरा बुगटी से बंद किया गया, और आज तक देरा बुगटी में इंटरनेट नहीं है, बंद है। किसके अहकामात पर बंद किया गया? क्यों बंद किया गया?
کیا ڈر ہے کہ وہاں پر کون سی جو آپ کے کرتوت ہیں آپ کی ایجنسیوں کے اور فوج کے وہ باہر نہ نکلیں، لوگوں تک نہ پہنچیں، یا دیرہ بگٹی کے لوگ ہیں ان کا کوئی کنیکشن نہ ہو باقی پاکستان سے یا باقی بلوچستان سے یا باقی لوگوں سے۔ پورے بلوچستان میں ایک بھی ایسا ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر نہیں ہے جس نے ہماری جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق جو خفیہ ایجنسیاں ہیں آپ کے ان کو پیسے نہ دیے ہوں۔ بیٹنگ ہوتی ہے، جو زیادہ پیسے دیتے ہیں وہی سلیکٹ ہوتا ہے اور وہی آتا ہے۔ آپ خود ہی جائیں، گراؤنڈ پر جائیں، انویسٹیگیٹ کریں، لوگوں سے پوچھیں، آپ کو خود بتائیں گے، لیکن نہیں، آپ کو یہ زحمت نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں فوج کی بدنامی ہوگی، آپ کی خفیہ اداروں کی بدنامی ہوگی، لوگوں کو حقیقت کا پتہ چلے گا۔ جو لوگ آپ دعوے کرتے ہیں یہ ہمارا غرور ہے، یہ ہماری جو فرسٹ ڈیفنس لائن ہے، تھرڈ ہے، فورتھ ہے، ففتھ ہے، یہ کیسے کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ ملک کا جو مستقبل آپ کو بڑی فکر ہے اس کی، اصل جو بنیادی جو مسائل ہیں اور جو بنیادی جو ملک کو ڈیمیج جنہوں نے ماضی میں بھی کیا، اب بھی کرتے آ رہے ہیں، وہ سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے۔ صرف یہ ہے کہ جو آپ کے جتنے میڈیا اینکرز ہیں یا پاکستانی میڈیا ہے، صرف وہ اپنے انفرادی جیب کی خاطر، اپنے انفرادی گھر کی خاطر، اپنے ہی ذاتی مفادات کی خاطر پورے قوم کے سامنے جھوٹ بولتے ہیں۔ اصل جو حقائق ہیں ان سے قوم کو تاریکی میں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی بلوچ یہ کر رہے ہیں، بلوچ بھائی یہ تو پرامن طریقے سے کر رہے ہیں۔ کوئی اگر ریلی نکالے اور کوئی اگر ہائی لائٹ کرے اپنے مسائل کو سیاسی طریقے سے، تو اس میں کوئی خرابی ہے یا کوئی برائی ہے؟ پہلے تو یہ بھی کہا گیا کہ بھائی یہ جو ان کو کوئی بین الاقوامی سپورٹ ہو رہا ہے، کیا ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ کون سے کام کر رہے ہیں؟ اگر فار ایگزامپل اگر مان بھی لیا جائے کہ جو بلوچستان کے جو لوگ ہیں یا بلوچستان کے جو سیاسی لوگ ہیں جو بلوچستان کی لاپتہ افراد کی بازیابی کی بات کرتے ہیں یا بلوچستان کے حق اور حقوق کی بات کرتے ہیں، بشمول جو ہمارا پارٹی ہے یا میں خود ہوں، اگر ہمیں کوئی سپورٹ کرتا بھی ہے، مان بھی لیا جائے، لیکن ہماری ڈیمانڈ کیا ہے؟ ہماری ڈیمانڈ تو یہی ہے کہ بھائی ہمارے جو وسائل ہیں ان پر حق ہمارا ہے، ہماری جو سرزمین ہے اس پر حق ہمارا ہے، اس پر حکومت کرنے کا حق بھی ہمارا ہے، ہمارے وسائل پر بھی حق ہمارا ہے، اپنی سرزمین پر ہم جیسا زندگی گزارنا چاہیں وہ حق ہمارا ہے۔ اگر یہ حق ماننے سے آپ انکار کریں اور یہ الزام لگا کر کے آپ کو بیرونی سپورٹ ہو رہی ہے، تو یہ آپ اپنے ہی لوگوں کو بیوقوف بنائیں، آج بنائیں، پہلے بنائیں یا کل بنائیں۔ پہلے ملک کو توڑا، ابھی توڑ رہے ہیں، اور آئندہ بھی اگر اسی طرح کے جو حرکت ہیں آپ کے جاری رہے تو ڈیفینیٹلی ٹوٹے گا ہی۔ لہٰذا یہ اس پر آپ لوگ خود ہی سوچ کریں یا غور کریں۔ اگر آپ کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے تو بہت سے ایسی چیزیں ہیں جن پر حقیقی طور پر سوچ کرنے کی اور ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، اگر کر سکتے ہیں۔ لہذا جہاں تک ہمارا تعلق ہے بی آر پی کا اور میرا اپنا ذاتی، میں یہ کہوں گا کہ ہم بلوچستان میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کے ساتھ ساتھ جتنے بھی سیاسی گروہ اور سیاسی پارٹیاں ہیں جو پرامن طریقے سے بلوچستان کی حق و حاکمیت، لوگوں کی سرزمین پر اور ساحل و وسائل کی بات کرتے ہیں، ہم پہلے بھی ان کو سپورٹ کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ شکریہ۔